बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप सब को रमज़ान वॉइस चैनल का प्यार भरा सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह का मौइज़ा। अरब के किसी शहर में एक सुनारन रहती थी जिसके सिर्फ़ एक ही लड़का था। एक रोज़ जब सुनारन कुएं पर पानी भरने गई तो उसका लड़का भी उसके साथ हो लिया। सुनारन लड़के को कुएं के करीब बिठाकर पानी भरने लगी। कुएं की दूसरी तरफ एक कुम्हार रहता था जिसका आवा उस वक्त खूब रोशन था। लड़का खेलते खेलते उस तरफ निकल गया। सुनारन जब पानी भर चुकी तो कुएं के करीब लड़के को ना पाकर ख्याल किया कि घर चला गया होगा। वापस घर पहुंची तो घर पर भी लड़का मौजूद न मिला। आखिर माँ थी, बहुत परेशान हुई और रोती पीटती अपने लख्ते जिगर की तलाश में दोबारा घर से निकली। कुएं के करीब आई, जगह जगह ढूंढा, सरगर्दाओं परेशान फिरती रही, हर एक से पूछा मगर कोई सुराग न मिला, कहीं पता न चला। उसी तरह शाम हो गई। यकायक शोर हुआ कि सुनारन का लड़का कुम्हार के आवे में गिरकर जल गया है। यह सुनकर उसे इंतहाई सदमा हुआ और इस कदर रोई कि गश आ गया। आलम गशी में क्या देखती है कि एक मुअज़्ज़मा नकाब पोश तशरीफ़ लाई और फरमाती हैं कि गम न खा, तेरा लड़का बहुत जल्द तो इसे मिलेगा। तो नीयत कर ले कि अगर मेरा लड़का सही और सालिम आवे में से ज़िंदा खेलता कूदता निकल आए तो मैं जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह की कहानी सुनूंगी। सुनारन ने फ़ौरन आलम गशी में ही नीयत करके मन्नत मान ली। जब आँख खुली तो वाकई सुनारन ने देखा कि लड़का खुदा के फजलो करम से हंसता खेलता ज़िंदा और सलामत चला आ रहा है और इजाज़ जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह से उसके जिस्म पर आग ने कोई असर नहीं किया, यहाँ तक कि लिबास बदन भी बिल्कुल महफूज रहा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सुनारन बच्चे को लेकर खुशी खुशी बाज़ार गई, 2 पैसे की शरीनी मूल ली और पड़ोसियों से कहा कि मेरी मुराद पूरी हुई, मेरे घर चलकर जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह की कहानी मुझे सुना दो, अगर किसी को याद हो तो। 6-7 घर फिरी लेकिन हर एक ने यही कहा कि ना हमें कहानी याद है और ना इतनी फुर्सत के फजूल बातों की तरफ तवज्जो दें। सुनारन सब से मायूस होकर जंगल की तरफ चली। कुछ दूर जाकर वही नकाबपोश मुअज़्ज़मा पाक बीबी नज़र आई और फरमाया कि ऐ खातून मत रो, चादर बिछा कर बैठ जा, मैं कहानी कहती हूँ, तू सुन। फिर आपने फरमाया कि शहर मदीना में एक यहूदी रहता था, उसकी लड़की की शादी थी। वो यहूदी जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया और कहने लगा कि मेरी लड़की की शादी है, आप इजाज़त दें तो मैं शरफ़ पाऊँ कि जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह मेरे घर तशरीफ़ ले जाएं। आपने फरमाया कि इस अमर के मालिक अली अलैहिस्सलाम हैं। यह सुनकर वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया कि आप इजाज़त दें, जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह मेरे घर तशरीफ़ ले चले। आपने फरमाया कि इस अमर की मालिक ख़ुद जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह है। उसके बाद यहूदी ने जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह के दरवाज़े पर आवाज़ दी कि ऐ बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी लड़की की शादी है, अगर आप तशरीफ़ ले चलें तो मेरी इज़्ज़त बढ़ जाएगी। आपने फरमाया कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से इजाज़त ले लूँ तो चलो। यहूदी ने कहा कि मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत शेर खुदा की खिदमत में गया था, सब ने ही आपको मुख्तार किया है। जनाब सैयद सलामुल्लाह अलैह ये सुनकर मुतफक्किर हुई।
اتنے میں جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تشریف لے آئے۔ جناب سید سلام اللہ علیہ نے فرمایا بابا جان یہودی کے یہاں سے آدمی آیا ہے، آپ کیا فرماتے ہیں، اس کے گھر جائیں یا نہ جائیں؟ آپ نے فرمایا اے بیٹی تم کو اختیار ہے۔ جناب سید سلام اللہ علیہ نے عرض کیا بابا جان آپ کی سخت توہین ہوگی، کیونکہ ان کی عورتیں عمدہ اور نفیس لباس و زیورات سے مزید تن ہوگی، اور میرے پاس وہی پھٹے پرانے کپڑے ہیں جس میں جا بجا خرمے کے پیوند لگے ہوئے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے بیٹی اسی حالت میں جاؤ جو مرضی محبود۔ چنانچہ جناب سید سلام اللہ علیہ جانے کو تیار ہو گئیں۔ اپنی ڈیوڑی تک نہ پہنچی تھیں کہ حوران جنت آسمان سے نازل ہوئیں اور جناب سید سلام اللہ علیہ کو زیورات و خلعت سے آراستہ کیا اور اپنا جلوس لے کر جناب سید سلام اللہ علیہ کو روانہ کیا۔ کچھ حوریں دائیں اور بائیں اور کچھ پیچھے اور کچھ آگے روانہ ہوئیں۔ اس شان سے جناب سید سلام اللہ علیہ کی سواری یہودی کے مکان پر پہنچی۔ جو ہی آپ یہودی کے مکان پر پہنچی تمام مکان آپ کے نور سے روشن ہو گیا، آپ کے نور سے روشن ہو گیا اور ایسی خوشبو پھیلی کہ دور دور تک خوشبو محسوس ہونے لگی۔ یہ تجمل و وقار دیکھ کر تمام یہود عورتیں بے ہوش ہو گئیں۔ تھوڑی دیر کے بعد سب کو ہوش آیا مگر دلہن کو ہوش نہ آیا۔ لاکھ تدبیریں کی مگر سب بے سود ثابت ہوئیں۔ دیکھا گیا تو معلوم ہوا کہ روح قفس عنصری سے پرواز کر چکی ہے۔ آنن فانن شادی کا مکان ماتم کدہ بن گیا۔ جناب سید سلام اللہ علیہ کو دیکھ کر بہت تشویش ہوئی اور فرمایا کہ اطمینان رکھیے ابھی ہوش آ جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے فوراً 2 رکعت نماز پڑھ کر دعا کے لیے ہاتھ بلند کیے اور کہا اے میرے محبود میں بنت رسول ہوں، صدی کا نام رکھا ہے تو نے بطول کا، جھوٹا نہ کیجیو مجھے صدقہ رسول کا۔ اے میرے معبود برحق میں تیرے رسول کی بیٹی ہوں، میری عزت تیرے ہاتھ ہے۔ تمام لوگ یہی کہیں گے کہ سید سلام اللہ علیہ کے آتے ہی دلہن ختم ہو گئی، خانہ شادی خانہ غم بن گیا۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ آپ کی دعا قبول ہوئی اور دلہن کلمہ شہادت پڑھتی ہوئی اٹھ بیٹھی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کہنے لگی میں شہادت دیتی ہوں کہ خدا وحدہ لا شریک ہے، حضرت محمد مصطفیٰ رسول برحق ہیں، آپ ان کی دختر ہیں، آپ مجھ کو مذہب اسلام کی تعلیم فرمائیں۔ اور اسی طرح صدقے دل سے وہ عورت مسلمان ہو گئی۔ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا یہ اعجاز دیکھ کر 5 یہودی مرد و عورت مسلمان ہو گئے اور آپ کو سب نے نہایت عزت و حرمت کے ساتھ رخصت کیا۔ ایک عورت آپ کی کنیزی میں دی، آپ اپنے دولت خانہ پر واپس تشریف لے آئیں۔ تمام ماجرہ جناب رسول خدا سے بیان کیا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی خدا کا شکر ادا کیا۔ کہانی